ईदों में सबसे ज़्यादा खाद हमने डिलीवर की है। रेट 1768 रुपये, इससे 1 रुपया भी ज़्यादा नहीं है। नहीं, 2250 दे रहे हैं। मतलब भाई साहब नेट कैश देना पड़ेगा। किसान एहतजाज कर रहे हैं, किसानों पे पर्चे हो रहे हैं, मारें पड़ रही हैं किसानों को। 100% झूठ बोल रहे हैं भाईजान, इतनी किल्लत इन लोगों ने डाली हुई है। साढ़े मुल्क सिर्फ जिदी लाठी ओदी पैसा, गरीब किसान तो बिल्कुल यहाँ के पिस के रह गया है। लेकिन हम सोचा तब्दीली आएगी, तब्दीली तो हमें की कहने लक्कों ही लागी। अगर हम फसल उगानी हमने खत्म कर दी तो यही अशराफिया जो है ये भूख में मर जाएगा। ਕੰਮ ਇਸ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਕੀਤਾ ਜੀ। ਅੱਗੇ ਵਿੱਚ ਬੰਦੇ ਪਾਣੇ ਪੈਂਦੇ ਸੀ ਕੰਮ ਕਰਾਉਣ ਵਾਸਤੇ, ਹੁਣ ਤਾਂ ਕੰਮ ਜਨਾਬ ਸਿੱਧਾ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਸਿੱਧਾ ਤੁਰੇ ਆਓ ਤੇ ਸਿੱਧੇ ਤੁਰੇ ਜਾਓ। ਇਹ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਦੀ ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਆ। पंजाब के दीगर इलाकों की तरह चनियोट के अंदर जो है वो खाद का जो है यूरिया खाद का बहरान जारी है। यहाँ पे काश्तकार आए रोज़ एहतजाज करते नजर आते हैं। डंडे मार रहे गरीब दी कुट लत बन देती गरीब तड़फदा पिया है। आदि मन मर्जी नाल ले जा रहे, कोई 100 बोरी ले जा रहा है, कोई 50 ले जा रहा है। गरीब आवाम इत्थे जलील होंदी पई है, हुकूमत इत्थे नाकाम है, इत्थे कोई एक्शन नहीं लिया जा रहा। ना ये बात सुनने में नई है, ना दिखने में, ना ये इशू नया है और ना ही ये मसला पहली बार सर उठा रहा है। ना तो लोग पहली बार लुट रहे हैं और ना ही लुटेरे पहली बार कामयाब हुए हैं, ना ही बहरान पहली बार पैदा हुआ है और ना ही इंतजामिया पहली बार नाकाम हुई है। ना तो जखीरा अंदोजी पहली बार की गई है और ना ही नाजायज मुनाफा खोरी पहली बार हुई है। ना तो हुकूमत ने नोटिस पहली बार लिया है और ना ही रिपोर्ट पहली बार तलब की गई है। ना तो इंक्वायरी रिपोर्ट पहली बार मुरतब की जाएगी और ना ही तहकीकात पहली बार होगी। तो जब कुछ भी नया नहीं तो भला नतीजा कैसे नया हो सकता है? सो नतीजा भी वही होगा जो हमेशा होता आया है, यानी कुछ भी नहीं होगा। लेकिन मुझे है हुक्म अज़ां ला इलाहा इल्लल्लाह पर यकीन रखने वाली टीम सरेआम अपने हिस्से की सदा लगाती रहेगी, निजाम के सड़ान ज़दा हिस्सों को अयां करती रहेगी, इस नीयत से नहीं कि नासूर बन चुके इन जख्मों का तमाशा हो, बल्कि इस अज़्म के साथ कि इन जख्मों पर मरहम रखा जाए। टीम सरेआम का यही अज़्म हमें मुल्क में जारी खाद के बहरान की खोज में जुनूबी पंजाब ले गया। किसान जो पाकिस्तान की जान है, पाकिस्तान की आन शान और पहचान है, वो हुकूमती पॉलिसियों और इंतजामिया की नाअहली के बायस इतना परेशान है कि हमने इसका तसव्वुर भी नहीं किया था। उठ किसाना जाग किसाना अपने वैरी पछाण किसाना। साढ़े मुल्क सिर्फ जिदी लाठी ओदी पैसा। गरीब किसान तो बिल्कुल यहाँ के पिस के रह गया है। सर हमारे पास तो दाने हैं घरों में खाने के लिए, अगर हम फसल उगानी हमने खत्म कर दी तो यही अशराफिया जो है ये भूख में मर जाएगा। लेकिन हम सोचा तब्दीली आएगी, तब्दीली तो हमें की कहने लक्कों ही लागी। बहुत फख्र के साथ एक ज़रई मुल्क होने के दावेदार वतन अजीज में सबसे अहम फसल यानी गंदम की बवाई के लिए यूरिया खाद नापैद हो गई है। गुज़श्ता कई दिनों से पाकिस्तान के टीवी चैनल्स और अखबारात खाद के बहरान की शह सुर्खियों से भरे पड़े हैं। किसान कभी यूरिया खाद के लिए लाइनों में लगकर धक्के खाता है, लाइन में लगकर भी खाद ना मिले तो एहतजाज करके पुलिस के डंडे खाता है, लेकिन धक्के और डंडे खाकर भी पूरे मुल्क को खिलाता है। आज इस मुल्क का जफाकश किसान सिर्फ 1 साल अपने हिस्से की गंदम उगाने पर इक्तफा कर ले तो इस मुल्क की अशराफिया गंदम के एक एक दाने को तरस कर रह जाए। आप आज का प्रोग्राम देखेंगे तो आपको अंदाजा होगा कि ज़राअत के जिस शोबे के हम गुन गाते हैं, जिस किसान की शान में हम कसीदे पढ़ते नहीं थकते, उसे इस हुकूमत ने किस तरह बेयारो मददगार छोड़ दिया है और कैसे खाद माफिया ने इस बरस इस सफाई से अरबों खरबों रुपए का चूना लगाया है कि जब तक इंतजामिया या हुकूमत संभलती तब तक जिनकी तिजोरियां भरनी थी भरी जा चुकी। सवाल ये है
کہ زراعت پر انحصار کرنے والے ملک پاکستان میں کیا گندم پہلی بار کاشت کی جا رہی تھی؟ کیا کھیتوں کو یوریا کھاد پہلی بار دی جا رہی تھی؟ کیا اس بار اس ملک کا کاشتکار نیا تھا یا پھر اے سیز، ڈی سیز اور محکمہ زراعت کے افسران کسی دوسرے ملک سے آئے تھے؟ آخر ایسا کیا ہوا، کس کی آشیرواد سے ہوا کہ ملک کا کسان رول کر رہ گیا؟ یہی جاننے کے لیے ٹیم سریام نے کھاد بحران سے سب سے زیادہ متاثر ہونے والے جنوبی پنجاب کا رخ کیا۔ 22.5 دے رہے ہیں مطلب بھائی صاحب نیٹ کیش دینا پڑے گا؟ بندہ آیا آپ سے کہتا ہے جی 100 بوری چاہیے، میں یہاں سے نہیں ہوں، کسی اور ایریا سے ہوں، کسی اور علاقے سے۔ نہیں وہ ہم نہیں دیتے۔ منڈی سادہ گن تو کوئی بھائی آئے نے تو وہ 300 بیگ مانگ رہے ہیں۔ اچھا صاحب صورت حال ہے کہ اگر تسی لینی ہے نا کھاد آج ہی اویلیبل ہے تو آج نیٹ کیش تے ملے۔ اتنی قلت ان لوگوں نے ڈالی ہوئی ہے۔ اس کا جو کنٹرول ریٹ ہے ہاں جی وہ تو 1768 ہے جی، تو جو بھی اس سے زیادہ بیچ رہا ہے وہ اوور پرائسنگ کرتے ہیں۔ یہاں پہنچ کر ہمیں اندازہ ہوا کہ حکومت اور انتظامیہ نام کی کسی شے کا کوئی وجود ہی نہیں۔ کھاد کمپنیاں، کھاد ڈیلرز، کھاد ایجنسیاں سب کے سب دونوں ہاتھوں سے کسان کو لوٹ رہے ہیں، اور کسان اس لیے مجبور ہے کہ گندم کی بوائی کا موسم نکلا جا رہا ہے۔ وہ منہ مانگے داموں پر بھی گندم کی فصل میں ڈالنے کے لیے یوریا کھاد کی بوری خریدنے کو تیار ہے، لیکن مہنگے داموں بھی اسے ذلیل و خوار کرنے کے بعد کھاد دی جا رہی ہے۔ اسے کئی گھنٹے لائن میں لگ کر، شناختی کارڈ کی کاپیاں مانگ کر، زمین کے کاغذات دیکھ کر کھاد کی ایک بوری اس کے باپ دادا کے سر پر احسان کر کے دی جاتی ہے۔ زمین کے کاغذات یعنی فرد وغیرہ حاصل کرنے کے لیے پٹواریوں نے الگ دھندا شروع کر رکھا ہے۔ ایک فرد کی کاپی جاری کرنے کے 700 سے 1000 روپے تک رشوت وصول کی جا رہی ہے۔ سو کھاد تو مہنگے داموں مل ہی رہی ہے، کھاد لینے کے لیے کاغذات حاصل کرنے کے 700 سے 1000 روپے رشوت کسی کھاتے میں شمار ہی نہیں۔ ہم نے یہ جانچنے کے لیے کہ کیا واقعی کھاد کی قلت ہے یا پھر کھاد کی مصنوعی قلت پیدا کر کے کھاد مافیا اپنی مرضی کی قیمتیں وصول کر رہا ہے، بورے والا کے علاقے گگو منڈی میں کھاد کے ایک بڑے ڈیلر سہیل امین اینڈ کمپنی کے دفتر پر اپنے نمائندے بھجوائے۔ ٹیم سریام کے نمائندے کسان بن کر گگو منڈی کے بڑے ڈیلر سہیل امین اینڈ کمپنی کے دفتر پہنچے۔ مالک سہیل امین کے بارے میں مشہور ہے کہ وہ کھاد اور زرعی ادویات کے دھندے سے اتنا امیر ہو گیا ہے کہ اب وہ دفتر آنے کی زحمت ہی نہیں کرتا، اور نیچے کے کارندے ہی اس کا سارا کام سنبھالتے ہیں۔ کھاد کی بڑی پارٹیوں کو ڈیل کرنے کے لیے سہیل امین اینڈ کمپنی کا CFO عبد المنان موجود تھا، جسے ہمارے نمائندوں نے بتایا کہ انہیں چند 100 کھاد کی بوریاں درکار ہیں۔ ہمارے نمائندوں نے ان صاحب کو واضح طور پر بتایا کہ وہ گگو منڈی کے باہر سے آئے ہیں، کیونکہ قانون کے مطابق کھاد اسی علاقے کے کسانوں کو فروخت کی جانا ضروری ہے جس علاقے کا کوٹا کھاد کمپنی نے وہاں ڈیلیور کر رکھا ہو۔ لیکن جیسا کہ ہم نے عرض کیا، یہاں کون کسے پوچھنے والا تھا؟ سو سہیل امین اینڈ کمپنی کے CFO عبد المنان نے سینکڑوں کے حساب سے غیر قانونی طور پر خریدی جانے والی کھاد کی قیمت 2250 روپے بتائی، جبکہ حکومت کی مقرر کردہ قیمت 1768 روپے تھی، اور اس مقررہ قیمت کا حکومتی بورڈ اس کھاد ایجنسی کے باہر بھی آویزاں تھا۔